बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। नाज़रीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मैं आपको मोटापे का इलाज बताऊंगी सौंफ के कावे से। कि आपने सौंफ के कावे से किस तरह आपने अपने मोटापे का इलाज करना है और किस तरह आपका जो है मोटापा ख़त्म होगा। तो नाज़रीन, आपने दो चीज़ें सिर्फ लेनी है, सौंफ और शहद। इन दोनों चीज़ों से आपने कावा तैयार करना है। वो मैं आज आपको बताती हूँ तरीका कि आपने इसका कावा कैसे तैयार करना है। नाज़रीन, मोटापे की वजह से अक्सर ख़वातीन को मैदे की तेज़ाबियत, जलन, गैस और कब्ज़ का मसला रहता है। जो मैं ये आज पानी आपको बताऊँगी उसका मसले का हल इसका बेहतरीन है। जो मैंने ये जो आपको बताया, मैदे की तेज़ाबियत, जलन, गैस, कब्ज़ का मसला, जो इन तमाम मसाइल का हल जो है इस कावे में मौजूद है। तो आपने सबसे पहले मैं आपको बनाने का तरीका बताती हूँ। आपने सबसे पहले क्या करना है, 2 गिलास पानी लेना है। नाज़रीन, पानी में 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच आपने 2 गिलास पानी में 1 चम्मच सौंफ डालनी है और इतना उबालना है कि पानी 1 गिलास रह जाए। फिर 5 मिनट के लिए आपने, जब ये पानी उबल जाए, इस पानी को ढक्कन से ढक देना है। उसके बाद आपने इसको जो है पानी जो आपने पकाया है उसको आपने छान लेना है। आपने छान के आपने आधा चम्मच शहद का, खाली शहद होना चाहिए, आधा चम्मच शहद का डाल के उसको अच्छी तरह मिक्स करना है। और वो गरम गरम आपने, जैसे चाय होती है इसी तरह आपने जो है वो निहार मुँह पी लेना है। रोज़ाना ताज़ा बनाना है, ताज़ा पीना है आपने बनाकर। और क्योंकि ये जो है ताज़ा बना के पीने का फ़ायदा ये है कि उसी वक्त आपका गरम गरम होगा और अरख उसका निकला हुआ होगा और उसका जो रिज़ल्ट अच्छा मिलेगा आपको। बनाकर रखेंगे 2 दिन के लिए, फ्रिज में रख दिया कि हम सुबह गर्म करके इसी तरह पी लेंगे, इस तरह नहीं करना। आपने सबसे पहले उठ के कावे को पकने रख देना है। उसके बाद आपने बाकी काम करते, जब तक वो पक के तैयार हो जाएगा आपने जो है उसके बाद शहद मिलाना है और इसको पीना है छान कर। इस तरह जो है 4 हफ्ते तक नाज़रीन आपने इसी तरह ही करना है। इसका जो है आपका जो पेट है उसकी जो इजाफी चर्बी है वो भी ख़त्म हो जाएगी और आपको देखेंगे आपके हैरत अंगेज़ आपका जो है इसका रिज़ल्ट निकलेगा। आप हैरान हो जाएंगे कि भी ये इतना अच्छा नुस्खा था, हमारा जो पेट है अंदर हो गया और हमारी जो है मोटापा ख़त्म होता जा रहा है। तो ये आपने जब 4 हफ्ते इस तरह आप इस्तेमाल करेंगे इन चीज़ों को तो देखेंगे आप खुद अपने वज़न को में कमी महसूस करेंगे। आपका वज़न जो है कम हो जाएगा। इतने सारे आप नुस्खे इस्तेमाल करते हैं नाज़रीन, आपका वज़न कम नहीं हो पाता। तो ये तो बहुत ही आपके किचन में मौजूद है, बहुत ही अच्छी ख़ास जो है अल्लाह की नेमतें हैं। और मैं आपको जो है घर की चीज़ें बताती हूँ जिनका आपको इल्म नहीं है कि इन चीज़ों से ये कुछ हमें जो फ़ायदे हो सकते हैं। तो आप मेरे चैनल को देखें और इसमें आपको जो है बहुत अच्छी टिप्स मिलेंगी, आपको अच्छे से घरेलू नुस्खे मिलेंगे। तो आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करें, कुदरत की नेचुरल चीज़ें हैं, आप इनका इस्तेमाल करें और अपने जो बीमारी का अपना इलाज खुद कर सकते हैं। घर बैठे ही आप जो है अपना बीमारी का इलाज कर सकते हैं, कहीं जाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, कहीं भी आप नहीं जाएँ। ताकि आप जाएंगे तो आपको और ज़्यादा मज़ीद बीमारियों का सामना करना पड़ेगा और एक मुट्ठी भर आप दवाई जो है आप सारी ज़िंदगी खाते रहेंगे। तो इससे बेहतर यह है कि इन दवाइयों को एक तरफ करें और मेरे चैनल को देखकर ये दवाइयाँ यूनानी के आप इस्तेमाल करें ताकि आपको फ़ायदा हो और आपको दूसरे जो है साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो नाज़रीन, जो आप दूसरी चीज़ें खाते हैं उसमें आपके जो है पेट के बहुत से अमराज बढ़ जाते हैं, बहुत सी बीमारियां आपकी आ जाती हैं, जिससे है आप इतने परेशान हो जाते हैं कि बीमारियों का इलाज करते करते आपकी ज़िंदगी गुजर जाती है। तो इससे बेहतर यह है कि अगर आप झट से बीमारी का ख़ात्मा करना चाहते हैं तो आप यूनानी में आकर इस बीमारी का ख़ात्मा करें, यूनानी का इलाज करें ताकि आपकी बीमारी का ख़ात्मा जड़ से हो। क्योंकि वो वक्ती तौर का जो है इलाज होता है, वक्ती तौर पे जो है फ़ायदा देता है, वक्ती तौर के लिए आप उसी वक्त ठीक हो जाते हैं। तो मैं उस जो है अंग्रेज़ी दवाइयों को बुरा नहीं कहती, मगर वो आपको अगर ज़्यादा तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, तो आप 1-2 दिन की जो है वो खुराक ले सकते हैं। ऐसे ना करें कि आपने सारी ज़िंदगी उन दवाइयों को अपनी ग़िज़ा बना ली। आप उनको ग़िज़ा को ना बनाएं बल्कि उनको वक्ती तौर पे लें और छोड़ दें। आपकी ये जो 2-3 महीने में आपको बताती हूँ, ये आपकी सारी ज़िंदगी के लिए, आपकी जो बीमारी ख़त्म होने के लिए बताती हूँ, ताकि आपकी सारी ज़िंदगी ये बीमारी ख़त्म हो जाए।
جڑ سے بیماری کا خاتمہ ہو اور آپ اچھے سے جی سکیں، اچھے سے اپنی زندگی کو گزار سکیں، تو آپ یونانی کی طرف آ کر یہ اچھی دوائیاں لیں جو میں آپ کو بتاتی ہوں۔ گھر کی اچھی چیزیں ہیں، اچھی صاف ستھری اپنے ہاتھ کی بنائیں، گھر میں خود پیسے کوٹیں۔ شرط یہی ہوتی ہے ناظرین کہ آپ گھر میں جو ہے آپ آرڈر بنائیں، گھر میں چیزیں لا کر پیسیں کوٹیں، گھر میں صاف ستھرا کریں۔ اگر آپ دیکھیں سونف اگر آپ لاتے ہیں گھر میں تو اس کے اندر کتنا کچرا نکلتا ہے، اس کو صاف کرنے کے لیے آپ کو کتنا ٹائم جو ہے لگتا ہے۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ اپنی آپ نے غذا کھانی ہے، اس کو صاف کرنا ہے۔ اگر آپ پسی پسائی پاؤڈر بنی ہوئی لے لیتے ہیں تو اس میں ہمیں کیا پتا کیا ایڈ کیا ہوا ہے، نہ آپ جانتے ہیں نہ ہم جانتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ اگر آپ ثابت چیزیں لا کر اس کی صفائی کریں گے، خود اپنے ہاتھ سے پیسیں گے، خود آپ ان کا استعمال کریں گے تو آپ کو کتنا اچھا لگے گا، اور آپ کے پیٹ میں وہ چیز جا رہی ہے۔ آپ کو وہ غذا جو ہے وہ آپ کو کیا نقصان دے رہی ہے کیا نہیں، آپ خود اس پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے کیا چیز کھائی ہے۔ آپ خود اپنا استعمال گھر میں جب کریں گے آپ خود دیکھیں گے ہم نے یہ چیزوں سے ہم بیمار ہوئے ہیں، اس چیز سے ہمیں فائدہ ہوا ہے، تو آپ وہ چیزیں فوراً چھوڑ دیں گے۔ اور جو باہر سے آپ لائیں گے اس سے آپ کو پتہ ہی نہیں کیا چیز نے ہمیں نقصان دیا ہے، کیا چیز نے ہمیں فائدہ دیا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا۔ اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ سب لوگ جتنی بھی خواتین ہیں وہ اپنا تھوڑا سا ٹائم جو ہے اپنے کھانے پینے کی چیزوں کی صفائی کے لیے نکالیں، تاکہ آپ کی چیزیں جو ہے صاف ستھری آپ بنا کر خود کھائیں۔ اور ناظرین ایک میرا بہت اچھا مشورہ میں آپ کو دیتی ہوں کہ آپ نے جو ہے میرا ایک ساری عوام کے لیے ایک حکم ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں 1 گھنٹہ ضرور پیدل چلنا ہے۔ 1 گھنٹہ اگر آپ ٹائم نہیں نکال پاتے تو جیسے آپ نے آدھا گھنٹہ چلے ہیں سارا دن میں، تو اس کے بعد آپ نے جیسے آدھا دن گزر گیا ہے تو آدھا دن پھر آدھا گھنٹہ پیدل چل پڑیں۔ اگر آپ کو ایسے بھی آدھا گھنٹہ نہیں ٹائم مل رہا تو آپ 15-20 منٹ پیدل چلیں۔ سارا دن کے اندر آپ اگر 15-20 منٹ پیدل چلتے رہیں گے تو سارا دن میں آپ کا 1 گھنٹہ ہو ہی جائے گا۔ تو اس طرح جو ہے آپ کی بیماری جو ہے آدھی اسی طرح ہی ختم ہو جائے گی پیدل چلنے سے۔ اگر آپ پیدل چلتے رہیں گے، واک کرتے رہیں گے تو آپ کی آدھی بیماری اسی میں چلی جائے گی۔ تو اس لیے اگر آپ اپنے موٹاپے کا یا اپنے بڑھاپے کا جو ہے اپنا خیال کرنا چاہتے ہیں کہ ہم بڑھاپے میں بھی صحت مند رہیں، تندرست رہیں، تو پیدل ضرور چلیے گا۔ یہ میرا ایک مشورہ بہت آپ کو میں بار بار یہی کہنا ہوتا ہے کہ آپ نے پیدل ضرور چلنا ہے۔ جو بھی دوائی آپ استعمال کریں، جو بھی غذا کھائیں، پیدل ضرور چلیں۔ اس میں آپ کی ساری بیماری ختم ہوگی، آپ کو دوائی بھی کی بھی آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جائے گی۔ اگر آپ پیدل چلتے رہیں گے، اپنے گھر کے کام خود کریں، خود اپنے گھر کے اندر جب آپ کام کریں گے، چلیں گے پھریں گے، سامان اٹھا کے سیٹنگ کریں گے، اپنے گھر کی صفائی کریں گے، تو آپ کی بیماری آدھی ختم ہو جائے گی۔ یہ میرا آزمایا ہوا نسخہ ہے، میرا آزمایا ہوا جو میں نے خود یہ استعمال کرتی ہوں، خود بھی میں نے یہ جو آزما کے آپ کو بتایا ہے، میں نے خود استعمال کیا، جو میں نے عورتوں کو بتایا ان کو بھی فائدہ ہوا، تو ان سی باتیں سن کے مجھے خوشی ہوئی کہ انہوں نے میرا نسخہ آزمایا، ان کو فائدہ ہوا۔ آپ بھی ناظرین اپنے موٹاپے کو اگر ختم کرنا چاہتے ہیں، اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں، تو میرے بتائے ہوئے نسخوں پہ ضرور عمل کیجیے گا۔ بہت سارا اپنا خیال رکھیے ناظرین، اور میں کل خاص آپ کے لیے کل بہت اچھی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے، میری ویڈیو کو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے۔ بہت سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ باجی پروین کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔